अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और आप अच्छे अच्छे कमेंट्स करके बताया करें कि आपको नावल कैसा लगा और आपको और नेक्स्ट टाइम कौन सा नावल आप सुनना पसंद करेंगे। तो मैं आपके लिए अच्छे अच्छे नए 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 नावल लेके आऊँगी और लेके आ भी रही हूँ। और आप चलते हैं नावल जहाँ है वो कि चौथी की एपिसोड की तरफ। आपका दरियाब ठीक है, फिर उससे उसने बातों का सिलसिला जोड़ा। मुझे क्या पता कि आपकी उसकी बात पर वो जान गई कि वो दरियाब की रूटनेस की वजह से छेड़ रहा है। वैसे बंदे को इतना भी मगरूर नहीं होना चाहिए जितना वो है। उसने अफसोस से सर हिलाते कहा, मेरे आइडियल का मगरूर होना ही जचता है, आपकी तरह कोई आम सा एजेंट नहीं है वो। एक क्लास है इस बंदे की। फ़तीना ने उसकी बात की नफ़ी करते हुए कहा, और प्लीज़ आप तो उनकी बात मत किया करें। अच्छी तरह जान गई हूँ कि आप जेलस होते हैं। उनसे फ़तीना ने सर झटकते हुए कहा, इसमें ऐसा ही है ही क्या जिससे मैं जेलस हूँ। ठीक है, कुछ केसेस अच्छे कर लिए, ना शक्ल है ना कोई ख़ास सूरत। उसने जानबूझकर बात को बढ़ावा दिया। यही वजह है कि आप एक आम से एजेंट है। ये सती सोच कुछ लोगों शक्ल से काबिल नहीं बनते, ऐसी सलाहियतों से काबिल बनते हैं जो आप में बिल्कुल नहीं। अब की बात दरियाब ने कुछ नहीं कहा, बस ज़रे लब मुस्कुरा दिया। मुबारक हो भाई, यहाँ तो बड़े मज़े की सेलिब्रेशन हो रही है। लॉन्ज में दाखिल होते ही फ़तीना का मूड बहाल हो चुका था। लॉन्ज के दरमियान में रग को गुलाब की पत्तियों से सजाया हुआ था, जिस पर सेंटर टेबल के ऊपर केक रखा गया था और उस पर हैप्पी कपल टू भी लिखा गया था। फ़तीना साशा के गले लगी, जिसका चेहरा खुशी से गुलनार हो रहा था। ज़ैफ़ा ताहा भी मौजूद थे, जिसका था इंतज़ार। वो शाहकार आ गया। उसी किचन से प्लेट्स और पिज़्ज़ा लेकर बाहर आते हुए फ़तीना को देखकर बोला, मुझे उन्होंने मिलकर औरत बनाकर रख दिया है। वैसे ही अच्छा खासा तपा हुआ था। ही इनको लोगों की पहचान है। फ़तीना वसी की अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी थी, लिहाजा वो उससे मजाक करते हुए कतराती नहीं थी। हाँ, हुज़ैफ़ा एक वाहद बंदा था जिससे अभी तक उसकी मुलाकात भी कम हुई थी, और वो था भी थोड़ा ताबिया खामोश तबाह। लड़की, तुम किसी दिन मेरे हाथ से मरोगी, मार खाओगी। वसी ने उसे घूरा। ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ उस दिन मैं जिससे मैं मार खाऊं। फ़तीना ने गर्दन कड़ाकर कहा, सवाए उनकी अम्मा के। दरियाब तो ताज़ा तरीन जलवे देकर आया था उसके पिटने के, लिहाजा खुद को खामोश नहीं रख पाया। शरारती आंखें उसने एक लम्हे को उसको देखा। मेरी अम्मा के अलावा कोई मुझे हाथ तो लगा के दिखाए, धुलाई कर देती हूँ। कुछ लोग भूल गए हैं शायद, फ़तीना ने जिस अंदाज में जताया वसी भी कह के लगाए बगैर नहीं रह सका। दरियाब ने तिखी नज़र इस पर डाली। ये आप लोग उनकी खुशी सेलिब्रेट करने हैं या दरे। हुज़ैफ़ा का इतना ही कहना था कि ताहा के पाँव पर पड़ने वाले पाँव ने उसे खामोश करवा दिया। वो नहीं जानता था कि उन्होंने दरियाब को की असलियत इस फ़तीना से छुपाई हुई है, क्योंकि वो अभी तक शायद दूसरी मर्तबा इससे मिल रहा था। जहाँ ये हों वहाँ फिर हंगामे के अलावा और हो ही क्या सकता है। दरियाब कहता वह हुज़ैफ़ा के साथ ही सोफे पर बैठ गया। दूसरी जान ताहा था। ओफो, छोड़ो बई बातों को, चले हैं जी आज के स्पेशल गेट्स केक काटें। वसी ने फ़ौरन बात का रुख बदला। मुबादा फिर से फ़तीना और दरियाब में ठन जाती। हुज़ैफ़ा ने एक जगह खाली करते साशा को ताहा के बराबर बैठने का कहा। नहीं ठीक है, उससे सबके सामने यूं ताहा के साथ बैठना अजीब सा लग रहा था। अरे लड़की, बैठ जाओ। वैसे भी हम लोगों की ज़िंदगियों में ऐसे खुशी के वाक़यात कम कम ही आते हैं, इन्हें गंवाना नहीं चाहिए। वसी की बात पर साशा ने दहल कर उसकी जानब देखा था। अभी तो खुशियाँ मिलने का आगाज़ हुआ था। वो खामोशी से ताहा के साथ बैठ के ताहा ने इस अंदाज में छुरी थामी कि उसके हाथ ने साशा के हाथ को छुआ तक नहीं। जो भी था वो अब भी उसके लिए महरम नहीं थी, लिहाजा उसकी इज़्ज़त को कायम रखना उसकी ज़िम्मेदारी थी। केक काटने के मनाजर को सब ने अपने कैमरों में कैद किया। साशा साथ ही उठकर दूसरी चेयर पर चली गई। फ़तीना ने अब की बार सर्वे करने की जिम्मेदारी खुद संभाल ली। दरियाब की खामोश नज़रों ने जैसे चंद लम्हों के लिए उसे देखा। यूं घरेलू अंदाज में वो इस जंगजू फ़तीना से कितनी मुख्तलिफ लग रही थी। दरियाब के मोबाइल की बैल ने उसकी सोचों का तसलसल तोड़ा। स्क्रीन को निमरा का नंबर देखकर उसके माथे पर सलवटें पड़ी। वो 2 दिन से यूनिवर्सिटी में भी इससे बात नहीं कर रहा था। उससे जो मतलब था वो पूरा हो चुका था। कुछ सोच कर उसने कॉल पिक कर ली। हेलो, उसने सबको खामोश रहने का इशारा किया और मोबाइल का स्पीकर ऑन कर दिया। कैसे हो हैदर? 2 दिन से कोई बात ही नहीं कर रहे, ना ही मुझसे इस ग्रोह के सरदार से मुलाकात का कोई अहवाल तुमने पूछा। वह शिकवा कर रही थी, बस मुझे मसरूफ़ था असाइनमेंट में। तुम बताओ कैसी रही मुलाकात? उसकी संजीदगी में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उफ़, क्या बंदा है वो। मैं उसे देख तो नहीं पाई क्योंकि पट्टी बांध कर उसके अड्डे पर पहुंची और पट्टी बांध के वापस आए, और जितनी देर से मुलाकात हुई वो भी अंधेरे में थी। वो कहता है वो किसी को अपनी शक्ल नहीं दिखाता क्योंकि उसको अपना आप खूबसूरत नहीं लगता, तो किसी दूसरे को क्या लगेगा।
हाँ, काले करतूतों वालों की शक्लें देखने लायक होती भी नहीं, क्योंकि उनके करतूतों की स्याही उनके चेहरे से टपक रही होती है। निम्रा की बात पर दरियाब ने दिल में सोचा, अच्छा फिर दरियाब को इन सब बकवास से अब कोई दिलचस्पी नहीं थी। फिर मैंने उससे पूछा कि क्या मैं खुद से तुम्हारे साथ कर सकती हूँ। तो उसने कहा कि अगले महीने से वो लड़कियों की कुछ नाजीबा तस्वीरें बनवाएगा जो हमारा नशा इस्तेमाल करती हैं, फिर वो तस्वीरें बाहर भिजवाएगा। तो ये काम वो मेरे साथ करेगा और उसका सारा मुआवजा मुझे मिलेगा। वो खुशी से वो बात बता रही, जिससे सुनने के बाद दरियाब का दिल किया वो इस औरत का भी मुंह नोच ले, जो पैसे की खातिर किसी की इज्जत की नीलामी पर खुश हो रही है। ये तो बहुत अच्छी बात है, चलो इसको किसी दिन डिस्कस करते हैं। कहते साथ ही दरियाब ने बाय कहकर फ़ोन बंद कर दिया। किस कदर घटिया औरत है। खामोशी को सबसे पहले फ़तीना की आवाज़ ने तोड़ा। वाकई साशा ने भी जुरजुरी ली, दिल में शुक्र किया कि उनके नरखे से बाहर आ चुकी हैं। साशा बहना, अब हमें आपसे एक काम है। मैंने इस बात को अभी तक डिले इसलिए किया था कि अभी तक मुझे इसकी ज़रूरत महसूस नहीं हुई थी, लेकिन परसों रात हमने हॉस्टल में एक पर्सनल रेड करना है और इसके लिए हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। वो जो टेबल के पास रखी कुर्सी पर बैठी थी पूरी तरह दरियाब की जाना मुतवज्जा हुई। जी भाई, मैं जिस हद तक हो सका आपकी मदद करूंगी। वो पूरी तवज्जो से दरियाब को सुन रही थी। हाँ, हमें हॉस्टल के गेट से लेकर उसके अंदर तक का नक्शा चाहिए, ख़ास तौर से गर्ल्स हॉस्टल के वो स्टोर्स जिधर ये लोग नशा आवर चीज़ें और असला छुपाते हैं। यहाँ प्लीज़, अगर एक पेपर पर हमें रफ सा स्केच बना दें आपको, तो उसके हर एरिए का अंदाज़ा होगा ना। दरियाब ने कहते साथ ही वसी को पेपर और पेन लाने का कहा। अगर मैं आप लोगों का काम और आसान कर दूं तो। उससे पहले कि वसी उठता, फ़तीना दरियाब को देखकर बोली, क्या मतलब, कैसे? उसने उलझ कर उससे देखा। वो ऐसे कि मैंने एक डिवाइस बनाई जिस पर लोकेशन और एड्रेस फीड कर दें तो वो उसे इस हद तक जूम कर देती है कि आप घर के अंदर का सारा नक्शा देख सकते हैं। वहाँ कितने लोग रहते हैं, क्या कर रहे हैं, वो ये भी ट्रेस कर लेती है। एक तरह की वहाँ की लाइव वीडियो आपको दे देती है। फ़तीना की बात पर इन सब ने हैरत से एक दूसरे को देखा। इंजीनियर क्यों नहीं बन गई आप? दरियाब ने अपनी बेसाख्ता मुस्कुराहट छुपाते कहा। क्या लड़की थी ये? वो तो उसे मजबूर कर रही थी कि अब दरियाब उसे अपना आइडल बना ले। बस किस्मत और कुछ मेरी प्यारी अम्मा, उनके ख्याल में मैंने इंजीनियर बनकर दुनिया में ऐसा तूफ़ान लाना था कि हुकूमतें मुझे मरवा देती कि इतना जीनियस दिमाग कहाँ से आ गया है। मेरी बोली अम्मा ये नहीं जानती थी कि वो ऐसे नहीं तो ऐसे में मैं दुनिया को ज़रूर हिला दूंगी। उसने अपनी दर्द भरी दास्तान सुनाई। दुनिया को तो दरियाब को नहीं पता था। हाँ, उसने दरियाब को ज़रूर हिला कर रख दिया था। दुनिया तो अब भी उसके दुनिया तो अब भी आपके जलवों से महफूज नहीं। वसी की ज़ुबान में खुजली हुई। हाँ, तो दुनिया में आकर भी चुपचाप चले जाओ तो वो भी भला कोई ज़िंदगी है? कम अज़ कम आधी दुनिया तो बंदा हला कर जाए दरियाब की तरह। उसकी आवाज़ पर सबके चेहरों पर मैंने खेस मुस्कुराहट थी। ओ, तो दरियाब को आप फॉलो कर रही हैं? हुज़ैफ़ा को अब समझ आई थी कि ताहा ने उसे क्यों दरियाब का नाम लेने से रोका था। हाँ ना, आप मिले हैं उनसे? फिर से वही इश्तियाक। कब से वो डिवाइस हम तक पहुंचेगी? दरियाब ने बात का सिलसिला फिर से वहीं से जोड़ा था कि अब फिर से उसका दरियाब नाम आना शुरू हो जाए। एक तो आपने ज़रूर बोलना होता है बीच में। सच में बहुत ही कोई जेलस इंसान है। मुझे जो भी छोड़ने जाए मैं उसके हाथ भिजवा देती हूँ। पोर्टेबल है। फिर बाद में आपको ऑपरेट करने का तरीका तो मैं आपको फ़ोन पर भी बता दूंगी। उसे लताड़ते हुए बाद में संजीदगी से बोली। ठीक है, दरियाब ने कुछ सोचते हुए सर हिलाया। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि सबतीन की हुज़ैफ़ा के मोबाइल पर कॉल आ गई। उसने सलाम दुआ के बाद जी करते हुए दूसरी जानब से जारी होने वाले अहकाम सुने, फिर फ़ोन बंद करके इन सब की जाना मुतवज्जा हुआ। सर ने कहा कि फ़तीना के साथ साशा भी अब उनकी तरफ जाएगी और इन दोनों की शादी होने तक वो वहीं रहेंगी। हुज़ैफ़ा की बात पर यकदम साशा और ताहा ने एक दूसरे की जानिब एक लम्हे के लिए देखा। अफसोस सर को तुम्हारी शराफ़त पर इतबार नहीं, वसी ने मसनूई तासुब से कहते सर हिलाकर ताहा को देखा। बक बक नहीं करो, ताहा ने उसे चुप करवाना चाहा। यह जालिम समाज वो कहाँ रुकने वाला था। हाय, कितना मज़ा आएगा साशा। फ़ातिना बहुत खुश हो रही थी। कुछ देर बाद वो दोनों वापसी के लिए निकली। वसी छोड़ने के लिए गया और वापसी पर फ़तीना ने उसे डिवाइस दे दी। अम्मा, आपने इधर इस कदर अंधेरा क्यों किया हुआ है? आज बाहर नहीं निकलना क्या? इतना लंबा तो आप कभी भी नहीं सोई। मगरिब की नमाज भी हो चुकी। फ़तीना बोलती हुई कमरे में आई। अगले दिन शाम में वो यूनिवर्सिटी से आकर सो गई। शाम में उठी तो घर में खामोशी महसूस हुई। साशा भी किचन में कुछ बना रही थी। वो आते साथ ही कि अम्मा से और घर से इतनी जल्दी मनूस हुई थी कि उन्हें लगा ही नहीं कि वो कोई अजनबी है। अम्मा को तो वो और भी प्यारी इस वजह से लगी कि इसमें लड़कियों जैसी बातें थी। घर और घर वाली दारी
संभालने वाली, जबकि फ़तीना इन सब खेलों से बेबहरा थी। अम्मा के कमरे में जाकर देखा तो वो अभी सो रही थी। वो हैरान हुई, अम्मा यूं बेवकत सोती नहीं थी। आगे बढ़कर उनका माथा हौले से चेक किया, ठीक था। हो सकता है थक गई हूँ, दिल में सोचा और खामोशी से दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल आई। असाइनमेंट बनाने बैठ गई, साथ में गाने लगा लिए कैरी ब्रदर्स की आवाज़ में, और काम ने हमेशा की तरह उसे दुनिया जहाँ से बेखबर कर दिया। थोड़ी देर बाद साशा उसके लिए मज़ेदार सा पास्ता बना कर ले आई। लड़की तुम जियो हज़ारों साल। फ़तीना के पास बैठती वो हौले से मुस्कुराई। अम्मा नहीं उठी, उसे पास्ता डाल कर देती वो पूछने लगी, नहीं यार, शायद थकी हुई हैं। अच्छा है, थोड़ी देर सोने दो, नहीं तो तुम्हें इतनी शद्दो मदद से काम करता देख कर मेरे लत्ते लेने बैठ जाती। फिर काम करने के साथ साथ वो साशा से बातें करने। मगरिब के अज़ान की आवाज़ आई तो जल्दी से मोबाइल पर गाने बंद करके चीज़ें सेट करके उठी। नमाज से फ़ारग हुई तो देखा मरीम अभी तक बाहर नहीं आई थी। कुछ तशवीश में मुब्तला हुई उनके कमरे की जानब बढ़ी। इतना ऊंची ऊंची बोलने पर भी जब उसने देखा कि मरियम के वजूद में कोई हलचल नहीं हुई तो वह हकीकतन परेशान हुई। आगे बढ़कर जो ही उन्हें हिलाकर देखा, सीधा किया, वो बेसुध पड़ी थी। अम्मा, परेशान होकर उन्हें पुकारा। आवाज़ कायम रखे जल्दी से नंबर टटोली तो वह बहुत मध्यम चल रही थी। इतनी देर में साशा भी कमरे में आ गई। परेशान सी फ़तीना को देखकर वह तशवीश में मुब्तला है। क्या हुआ है? इसे मरियम की नब्ज़ पकड़े देख वो तेज़ी से आगे बढ़ आई। अम्मा ठीक नहीं है, नब्ज़ बहुत मध्यम है, हॉस्पिटल जाना पड़ेगा। कहते साथ ही वो बाहर एक जानब लपकी। तेज़ी से बाहर निकल कर काम करने वाले बाबा जी की बीवी को क्वार्टर से बुलाकर ले आई। मुलाजम भी परेशान हो गए। साशा और काम करने वाली मुलाजमा के साथ मिलकर मरियम को गाड़ी में डाला। साशा साथ बैठी, उसने खुद ड्राइविंग सीट संभाली और तेज़ी से गाड़ी निकाल कर सड़क पर डाली। ताहा और हुज़ैफा भाई के हॉस्पिटल ले चलो। साशा के कहने पर उसमें समात में सलाह लाया। साशा ने इतनी देर में ताहा को कॉल करके अपने आने का बताया। वो दोनों हॉस्पिटल से निकल ही रहे थे कि फिर रुक कर उनका इंतज़ार करने लगे। साथ ही इमरजेंसी को रेडी कर दिया। हॉस्पिटल पहुंचते साथ ही सामने स्ट्रेचर तैयार करवाया। हुज़ैफा और ताहा खड़े थे। मरीम को जल्दी से निकाल कर स्ट्रेचर पर डाला और सीधा इमरजेंसी में ले गए। साशा और वो बाहर ही खड़ी थी। साशा ने इतनी हिम्मत वाली लड़की पहले कभी नहीं देखी थी। उसके चेहरे पर सिवाय तफक्कर की चंद परछाइयों की और कोई आंसू कुछ ना था। उसने तेज़ी से किसी को मोबाइल पर कॉल मिलाई। मुझे और अम्मा को इस वक्त आपकी ज़रूरत है, जहाँ भी हैं वहाँ से हॉस्पिटल आ जाए, नहीं तो बाद में किसी पछतावे का मुझसे जिक्र तक ना करना। हॉस्पिटल का नाम बताते साथ ही उसने फ़ोन बंद कर दिया। क्या प्रॉब्लम हुई है? जैसे थोड़ी देर बाद हुज़ैफा बाहर आया, उसने तेज़ी से आगे जाते पूछा। वह लब भींच गया। जो भी कंडीशन है मुझे साथ साथ बता दें, मैं परेशान नहीं होंगी। बहुत से जनाजे उठा चुकी हूँ। जब जिस बेखौफी से वो कह रही थी साशा हुज़ैफा तक दंग रह गया। इनफैक्ट आंटी को अंजाइना का अटैक हुआ, अभी भी सही वक्त पर ले आए हैं, और वाइजिया सीवर हार्ट अटैक भी हो सकता था। खैर, ट्रीटमेंट दी जा रही है, कोई ख़ास टेंशन तो नहीं चल रही घर में। हुज़ैफा के इस्तफसार पर उसने गायब दिमागी से नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, कहते साथ ही वो खामोश हो गई। हुज़ैफा मुड़कर वापस इमरजेंसी की जानब चला गया। 2 घंटे बाद कुछ हालत संभली और हार्ट बीट भी नॉर्मल हुई। ताहा बाहर आकर अभी उनकी कंडीशन का ही बता रहा था कि सामने सब 3 दरियाब आते नजर आए। क्यों, कैसी हो? उन्होंने आते साथ ही फ़तीना को अपने बाजू में लेकर प्यार किया। भाभी कैसी हैं? साशा को भी इसी अंदाज में प्यार देकर उन्होंने ताहा से पूछा। वो फिर से सब कुछ बताने लग गया। दरियाब खामोशी से सुन रहा था, साथ एक नज़र इस चट्टानों जैसी हिम्मत रखने वाली को भी देखा जो अब कदरे पुरसुकून खड़ी थी। कोई आम लड़की होती तो रो रो कर न जाने क्या हाल कर लेती, मगर फ़तीना थी। खतरों और मुसीबतों को उसने आँख खोलते ही अपने इर्द गिर्द देखा था। वो तो पली बड़ी ही उनके साथ थी। कुछ देर बाद जैसे ही मरीम को रूम में शिफ्ट किया, वो लोग उन्हें देखने के लिए बारी बारी अंदर गए। सब 3 को कमरे में बुलाकर उन्होंने काफ़ी देर बातचीत की। बाकी सब बाहर खड़े थे। कहा, आप साशा को घर ले जाएंगे, बेचारी कब से मेरे साथ ख्वार हो रही है। थोड़ा सा इसका रेस्ट भी हो जाएगा। फ़तीना के लहजे में उसके लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी। ऐसे ही तुम्हें इतनी परेशानी में छोड़कर चली जाए। साशा ने बढ़कर उसके गर्द अपने बाजू हाल किए। इतनी देर में सब 3 बाहर आए और दरियाब को अपने साथ एक जानब ले गए। फ़तीना की खोजती नजरें इन दोनों की जानब उठी। फिर सर झटक कर वो और साशा अंदर मरीम के कमरे की जानब बढ़ गई। क्यों तंग कर रही हैं मुझे यहाँ ऐसे लेट कर? वो अम्मा के बेड के साथ रखी कुर्सी पर बैठते हुए बोली। वो होले से मुस्कुरा दी। उसने उनका हाथ थाम कर बोसा दिया। कितनी नाइफ लग रही थी यकदम। उससे पहले कि वो अपने ख्यालात का इजहार करती, सब 3 कमरे में आए। फाती, इधर आओ।
وہ اسے پیار سے ہمیشہ فاتح ہی کہتے تھے۔ اس نے مزنی کے بار بتا دیا تھا کہ مجھے چچا مجھے فاتح کہتے ہیں، تب سے وہ بھی اسے ایسے ہی بلاتی تھی۔ جی اس نے ان کے ساتھ کمرے میں ایک جانب رکھے صوفے پر بیٹھتے تابع داری سے کہا، دیکھو بھابھی کی حالت شکر ہے کہ تھوڑا سنبھل گئی ہے، مگر حقیقت پسند بنو تو یہ جان لو کہ خدا نہ خواستہ ذرا سا جھٹکا یا تھوڑی سی ٹینشن یا قیامت برپا کر سکتا ہے۔ انہوں نے تمہید باندھی، جانتے تھے آسانی سے قابو آنے والی نہیں۔ جی اس نے پھر مختصر جواب دیا، اس وقت ان کی ایک خواہش ہے جو اس وقت صرف تم پوری کر سکتی ہو، اگر تم کرنا چاہو تو۔ تم جانتی ہو کہ بھائی اور رضاکا کا بعد تم دونوں ہی میری کل کائنات ہو۔ میں بھابھی اور تمہیں کسی تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ میں نے اپنی ساری زندگی اس ملک کے بعد اگر کسی کے لیے صرف کی ہے تو وہ تم دونوں ہو، لہٰذا اس وقت ہم دونوں تم سے کچھ ریکویسٹ کریں، کسی مان سے اپنی خواہش پوری کرنے کا کہیں تو کیا تم مان لو گی؟ ساشا بے خاموشی سے کمرے میں رکھے اٹینڈنٹ بیڈ پر بیٹھی فاطمہ کو دیکھ کر سوچ رہی تھی کہ کس قدر خوش قسمت ہے جسے اتنے پیار کرنے والی ماں اور چچا ملے۔ چاچو آپ میرے بھائی بھی ہیں، باپ بھی ہیں، باپ بھی، چچا بھی، اور سب سے بڑھ کر دوست بھی۔ آج جو کچھ ہوں وہ صرف آپ کی سپورٹ کی وجہ سے، اماں کی دعاؤں کی وجہ سے۔ آپ جو کہیں گے کرنے کو وہ تیار ہوں۔ ہمیشہ آپ نے دیا ہی ہے، مانگا تو کبھی بھی نہیں۔ میں کبھی بھی آپ دونوں کو اپنی وجہ سے کوئی دکھ نہیں دینا چاہوں گی۔ اماں اور آپ کی جو بھی خواہش ہے وہ سر آنکھوں پر حکم کریں بس۔ اس نے زندگی میں کبھی ایسا اظہار نہیں کیا تھا جیسے وہ اس وقت کر رہی تھی۔ وہ بہت کم اپنے اندر ہونے والی حالت کو پریشانی کو ظاہر کرتی تھی۔ شاید آج وہ خود بھی مریم کی حالت پر بے حد پریشان تھی، جس وجہ سے اپنے جذبات کا اظہار کر گئی۔ شکریہ بیٹا، ابھی کچھ دیر بعد میں جس شخص سے کہوں گا تم اس سے نکاح کے لیے تیار ہوگی۔ ان کے سوال پر وہ جو بے حد مضبوط اعصاب کی مالک تھی چند لمحوں کے لیے گنگ رہ گئی۔ جی مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، وہ لہجہ مضبوط رکھتے ہوئے بولی۔ انہوں نے بڑھ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور کمرے سے باہر نکل گئے۔ اس سے زیادہ ساشا شاکڈ رہ گئی جبکہ فاطمہ پھر سے اپنے جذبات کو چھپانے میں کامیاب ہو گئی۔ تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ کمرے میں سب تین وسیع، حذیفہ، طاہا، دریاب اور ساتھ میں ایک مولوی اور ایک ڈیڑھ عمر شخص داخل ہوئے۔ سب تین نے ساشا کو فاطمہ کے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا جو ابھی تک حیران پریشان تھی۔ پھر انہوں نے آگے بڑھ کر طاہا سے مریم کے بیڈ کو اوپر کرنے کو کہا تاکہ وہ بآسانی نکاح کی کارروائی دیکھ سکے۔ مریم کو بولنے سے فی الحال منع کیا گیا تھا، لہٰذا وہ بس آنکھوں میں آنسو لیے وہ خاموشی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ ساشا نے آگے بڑھ کر فاطمہ کے سر پر اس کا اسکارف دیا۔ مولوی کرسی سنبھال کر سامنے بیٹھ گیا۔ فاطمہ سبت دختر سبت شاہ، کیا آپ کو دریاب حیدر ولد حیدر ملک 1,00,000 حق مہر کے عوض قبول ہے؟ مولوی نے جو ہی نکاح شروع کیا اور جو الفاظ اس نے بولے وہ فاطمہ کے دماغ سے سنسنا گیا۔ شاید یہ زندگی میں ملنے والا پہلا جھٹکا تھا جسے اس نے پوری شدت سے نہ صرف محسوس کیا تھا بلکہ یہ اسے کشمکش میں مبتلا کر گیا۔ اور وہ فاطمہ ہی کیا جو نکاح جیسا کام بھی سکون سے کر جاتی، اور وہ بھی دریاب کے ساتھ جو اب تک اس کی نظروں میں رہتے ہوئے بھی اوجھل تھا۔ چاچو یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ فاطمہ کو آج تک کون چپ کروا سکا تھا؟ اس نے الجھ کر سب تین سے پوچھا اور نظر سیدھی سامنے کھڑے دریاب پر گئی جو سر جھکائے جیسے وہاں موجود ہی نہیں تھا۔ فاطمہ کی آواز پر جھکی گردن اٹھا کر اسے دیکھا۔ بیٹا اصل میں یہ حیدر ہی دریاب ہے، اس کا پورا نام حیدر دریاب ہے۔ سب تین نے تحمل سے ایسے کہا جیسے وہ آسانی سے سمجھ کر چپ کر جائے۔ اس کی بات پر پہلے یوں حیرت صد حیرت اس کی نظروں سے عیاں ہوئی، جس نے آہستہ سے غصے اور شدید ترین غصے کی شکل دھار لی۔ اتنا بڑا دھوکہ! اس نے باری باری ان سب کی جانب دیکھا۔ سب نے نظریں چرائیں اور آخر میں نظر دریاب پر گئی جو خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ عجیب بیوی ملنے والی تھی، نکاح والے دن شوہر کو محبت سے دیکھنے کے بجائے غسیلی نظروں سے بسم کرنے کو تیار تھی۔ مولوی صاحب دھوکہ دہی کے نکاح کو کیا کہتے ہیں؟ آخر کب تک وہ چپ رہتی؟ اس کی بات پر ہمیشہ کی طرح سب کا ہکا بکا رہ گئے جو بڑے مزے سے مولوی کو گڑبڑاتے دیکھ رہی تھی۔ اب کی بار مولوی نے کچھ مشکوک نظروں سے سب کو دیکھا۔ فاطی یہ بات بعد میں بھی ہو سکتی ہے، وہ قریب آ کر فاطمہ کے پاس بیٹھ کر ایک بازو اس کے کندھوں پر مائل کرتے ہوئے بولی۔ نہیں بعد میں کیوں، ابھی کیوں نہیں؟ اس نے غصے سے ان کا ہاتھ جھٹکا۔ مولوی صاحب آپ نکاح شروع کریں۔ انہوں نے فاطمہ کی حرکت کو نظر انداز کر کے مولوی سے کہا۔ فاطمہ نے پھر سے دریاب کو گھورا۔ مولوی نے پھر سے وہی کلمات دہرائے۔ فاطمہ نے دریاب حیدر کا نام سنتے ہی آنکھیں لحظہ بھر کو بند کر کے کھولتے پھر سے اپنا غصہ کنٹرول کیا۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، اب اس شخص کا نام مت لیجیے گا اور دکھائیں کہاں سائن کرنے ہیں۔ اس نے مولوی کو بھی رگڑا دے دیا۔ جلدی سے بولتی آستینیاں ایسے اونچی کی جیسے سامنے مولوی نہیں دریاب بیٹھا ہو جس کا گلا
दबा देगी। सबके होंठों पर दबी दबी मुस्कुराहट बिखरी। मौलवी ने ऐसे निराली दुल्हन पहली मर्तबा देखी थी। कुछ खौफजदा होते उसने जल्दी से निकाहनामा उसके सामने करते पेन पकड़ाया। तेजी से एक बाद दूसरे और फिर चारों सफ़ों पर साइन करके वो पेन और निकाहनामा उसकी गोद में पटक कर पीछे होकर बैठ गई। सीधे हाथ की मुट्ठी बनाकर होंठों पर रखते वो चेहरा मोड़कर बैठ गई। दरियाब ने आराम से इजाब कबूल के बाद साइन किए। सब ने दुआ के लिए हाथ उठाए मगर वो यूं ही बैठी रही। दुआ होते साथ ही सब दरियाब से गले मिलने कर मुबारकबाद देने लगे। साशा ने ज़बरदस्ती से उठाकर मरीम के पास भेजा। वो जाकर उनके गले लगी तो कितने ही आंसू मरीम की आंखों से बह गए। मौलवी के बाहर निकलते दरियाब फतीना और देर उम्र आदमी जो कि दरियाब के वालिद थे वो भी बाहर निकल गए। मगर जाने से पहले वो फतीना को अपना तारुफ करवाकर उसके सर पर प्यार करने के साथ ही बहुत से रुपये उसके हाथ में पकड़ाकर चले गए। मुबारक को भाभी वसी कब से छेड़ने के लिए बेचैन था। आप में से किसी ने मुझसे बात भी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, और तुम भी। उसने उंगली उठाकर इन सबको वार्निंग देते फिर से सोफ़ा संभाला। मैंने क्या किया है साशा, मैंने मनाई। ये सब आपके शोहर नामदार। प्लीज़ वसी, उसने सख्ती दुरुस्तगी से कहते उसकी बात काटी। और आप दोनों को मैं किस कदर मकबूल इंसान समझती थी। आप दोनों भी इस गेम में शामिल थे। उसने ताहा और ज़ैफ़ा को गुराहों से रह रहकर अपनी दरियाब के लिए जज्बातियत याद आ रही थी और इसी के सामने वो उसके इश्क का इज़हार कर गई। उफ़, ज़िंदगी में वो इतना शर्मिंदा कभी नहीं हुई थी जितना अब हुई थी। सॉरी सिस्टर, दरियाब ने यह गेम डाली थी। वो दोनों इकट्ठे बोले, मेरे सामने वो बंदा अब कभी ना आए। उसने गुस्से से सबको जैसे वार्निंग दी। उसे कहेंगे टोपी बुर्का पहन कर आए। वसी की बात पर उसने उसे मारने के लिए इर्द गिर्द कोई चीज़ ढूंढनी चाहिए। क्या है यार, अब ठीक भी हो जाओ ना, कब से खामोश बैठी। साशा ने उसे प्यार से कहा, मैंने तो डर के मारे तुम्हें मुबारकबाद भी नहीं दी, ना ही दो तो अच्छा है। मरीम कब से बेटी के जलवे देख रही थी। साशा को उसे उनके पास लाने का कहा। इतनी आंटी तुम्हें बुला रही हैं। साशा ने उसकी तवज्जो उनकी जानब मबजूल करवाई। सिर्फ आपकी वजह से इनकार करे निकाहनामा नहीं फाड़ा, वरना दिल तो कर रहा था आपके दामाद की गर्दन उड़ा दूं। उसकी बातों पर सबके चेहरों पर मुस्कुराहट धर आई। नवाजिश तेरी जल्दी कही की। उन्होंने होले से मुस्कुराते उसे अपनी नहीफ आगोश में भरा। सबको सबतीन ने घर जाने का कहा। साशा भी उन्हीं के साथ उनके घर चली गई। सिर्फ सबतीन और फतीना थे। सबतीन इन सब को सी ऑफ करके मरीम के कमरे में आए जहाँ फातीना भी मौजूद थी। कमरे में आते ही नजर अभी भी मुंह फुलाए सोफे पर बैठी फतीना पर पड़ी। मरीम सो रही थी। वो तो निकाह के बाद ऐसे पुरसकून हुई थी जैसे अब कोई टेंशन बाकी ना रही हो। बस इसी की शादी का रोग लगाए बैठी थी। सबतीन के दरवाज़ा बंद करके अंदर आकर फतीना के साथ बैठने तक भी इसकी पोजीशन में कोई तब्दील न आई। नज़रें झुकाए अपने हाथों को वो देख रही थी, इसी तरह बैठी रही। फाती, क्या मेरा फैसला तुम्हें इतना बुरा लगा है? तुम्हें दरिया पसंद था ना, तो मैं आपसे मुझसे सच क्यों छुपाया? आपने मुझसे सच क्यों छुपाया? मुझे आपके फैसले पर इतराज़ नहीं, सच छुपाने पर इतराज़ है। और मेरी पसंद को गलत रंग दे रहे हैं। वो बंदा मुझे अपने जुनून, काम और उस मुल्क से इस कदर मोहब्बत की वजह से पसंद था। ये आम लड़कियों वाली पसंद नहीं थी। मगर जो बात सबसे ज़्यादा गलत हुई वो इसके इसलिए छुपाना था। मैं इसके लिए आपसे बहुत ज़्यादा खफा हूँ। उनकी बात काट कर झंझला कर बोली, अब नहीं, इन्हें क्या बताती दरियाब के सामने वो इसी के बारे में किस किस्म की बातें कर चुकी है। वो तो सारी ज़िंदगी इसका मजाक उड़ाएगा और अव्वल तो वो इसका सामना कैसे करेगी। दिमाग इस बंदे का पहले ही अर्श मोहल्ला पर है, अब तो मज़ीद पहुंच जाएगा कि उसकी बीवी उसके इश्क में गोडे गोडे डूबी हुई है। बेटा, वो अपनी असलियत किसी पर ज़ाहिर नहीं करता। यहाँ तो फिर उसने हद इस्तेमाल कर लिया था, मगर वो कहीं और अपना असल नाम ज़ाहिर ही नहीं करता। न जाने कितने ही ID कार्ड उसने बनवाए हुए हैं मुख्तलिफ नामों के। लिहाजा जब उसे पता चला कि तुम मेरे भतीजे हो, तब भी उसने सख्ती से मना कर दिया था कि मैं तुम्हें उसकी असलियत ना बताऊँ। बस यही वजह है, इसके अलावा क्या रीज़न है? अब तो तुम्हारे पास हक है कि तुम मुझसे पूछ सको। सबतीन ने होले से मुस्कुराते हुए कहा। मुझे कोई ज़रूरत नहीं। गुस्सा था कि कम होने में नहीं आ रहा था। अब जब मुझे पता चल गया कि ये हैदर नहीं दरियाब हैदर है, तो क्या मज़ीद इन्फॉर्मेशन उनके बारे में मुझे मिल सकती है, या अब भी वो मना करके गए हैं? वो उसकी फैमिली के बारे में जानना चाहती थी। वो अपने पेरेंट्स का इकलौता बेटा। उसकी मदर की बहुत अरसा पहले डेथ हो गई थी। वो 2 बहनें हैं, दोनों मैरिड हैं। फादर उसके कमिश्नर और मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं भी। 1-2 मरतबा उन्होंने घर में आते जाते तुम्हें देखा था, और तब से वो तुम्हें दरियाब के लिए मांगना चाहते हैं, मगर दरियाब शादी पर आमादा नहीं था।
انہوں نے دریاب کے بارے میں تفصیل بتائی، اور اب اماں کی وجہ سے مجبوری میں آپ نے ان کے ساتھ نے مجھ سے شادی کی درخواست کی۔ اس نے تلخی سے سوچتے سوال کیا۔ وہ اتنی گئی گزری تھی کہ ایک بندہ جو شادی نہ کرنا چاہے چند لمحوں میں ایک ناپسندیدہ ہستی کے لیے مان جائے۔ دل میں منفی سوچوں نے سر اٹھایا۔ فاتح کتنی مرتبہ میں سمجھایا کہ ایک دم سے مفروضے نہیں بنا لیتے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ کل رات یہ دریاب کی کال آئی تھی اور اس نے کہا تھا، سر کیا میں آپ کی جنگجو بھتیجی کو عمر بھر کے لیے اپنی ٹیم میں شامل کر سکتا ہوں؟ میرے جنون کو کوئی عام سی لڑکی سنبھال نہیں سکتی۔ ہاں، ایک اور جنونی مل جائے گی تو میری زندگی آسان ہو جائے گی۔ جو میرے امبیشنز میں میرا ساتھ دے، نہ کہ کسی مشن پر جانے سے پہلے مجھے کمزور بنائے، بلکہ میرے ساتھ کھڑے ہو کر نعرے لگائے، یہ کہے کہ ہماری جان اس ملک پر قربان۔ میں نے کل تو اس سے سوچنے کا ٹائم لیا تھا، کیونکہ تمہیں اس کی حقیقت بتا کر تمہاری خواہش جاننی تھی، لیکن وقت نے موقع نہیں دیا۔ جس وقت تمہارا فون آیا میں نے ساتھ ہی دریاب کو کال کر کے کہا، ڈیئر تیار ہو جاؤ، تمہاری خواہش پوری ہونے والی ہے۔ ہاں، میں اس طرح سے نہیں پوری کر سکا جس طرح سے تم نے چاہا تھا۔ بہرحال کچھ خواہشوں کے پورا ہوتے یہ نہیں سوچتے کہ یہ کس انداز میں مل رہی ہے، کیونکہ کچھ خواہشوں کو اسی طرح ملنا ہوتا ہے۔ اور پھر میرے آنے سے پہلے وہ ہاسپٹل کے باہر موجود تھا، اپنے فادر حیدر رضا کو بھی لے آیا تھا۔ اب بتاؤ، کوئی اور گرہ ایسی ہے جسے کھولنا ہے تو میں وہ بھی کھول دیتا ہوں۔ انہوں نے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر محبت سے ساری بات بتائی۔ وہ انہیں بہت عزیز تھی اور دریاب اس سے بھی زیادہ عزیز تھا۔ آج ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا کہ ان کے عزیز ترین بچوں کی قسمتیں ایک دوسرے سے مل چکی تھیں۔ اور فطینہ، وہ تو حیرت اور صدمے سے بے حال ہوئی جا رہی تھی۔ کب اس شخص نے ایسا کوئی موقع دیا تھا کہ وہ ایسا کچھ اس سے توقع کر سکے؟ دریاب نے خود اس کی خواہش کی۔ فطینہ کے لیے یہ بات ماننا بے حد مشکل ہو رہا تھا۔ اس نے ہولے سے نفی میں سر ہلایا۔ لمبی ہے جدائی کی رات، مگر رات ہی تو ہے، گزر جائے گی۔ بھائی وسیع بیڈ پر لیٹا ہوا تھا، جبکہ دریاب تیزی سے فطینہ کی ڈیوائس سے ہاسٹل کا سارا نقشہ ریکارڈ کر کے ایک پیپر پر حساس سا اسکیچ بنا رہا تھا۔ وسیع کی بات پر تیکھی نظر اس پر ڈالی۔ اس بکواس کا مطلب لہجہ بھی تیکھا تھا۔ کچھ نہیں میرے یار، تمہاری جانب تو یہ معاملہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تم تو ٹھہرے صدا کے بور انسان، تمہیں کیا پتہ لطیف جذبات کا۔ ہائے ہائے، میری بھابھی کی قسمت کس پتھر سے پھوٹ گئی۔ موبائل ہاتھ میں لیے گیم کھیلتے وسیع کی دہائیاں عروج پر تھی۔ تم شاید کچھ دن پہلے کا میرا وہ سلوک بھول گئے جو فطینہ کو میرا نمبر دینے پر میں نے تمہارا کیا تھا۔ آج پھر رات ٹیرس پر گزارنی ہے تو آجا بیٹا، تیری دہائیاں اور ٹھنڈی آہیں نکلواؤں۔ اس کی بات پر وسیع کو لگا وہ اس کے زخموں پر نمک چھڑک رہا ہے۔ وہ کیسے بھول سکتا تھا جب اس نے دریاب کا نمبر فطینہ کو دیا اور اس کی کال آنے کے بعد دریاب نے اسے اوپر والے ان کے سیکرٹ روم میں بلایا۔ کیا بات ہے، وسیع اسی بات سے بے خبر تھا کہ فطینہ نے دریاب کو کال کی ہے۔ یار، میں نے ڈیوائس پر ایک نمبر ٹریس کیا ہے، ذرا چیک کر کے اس کی ساری لوکیشن تو پتہ کرو۔ دریاب کرسی پر بیٹھا ایک ٹانگ پر دوسری ٹانگ کو موڑ کر اس کا پاؤں رکھ کر جلاتا ہوا بولا۔ سیدھے ہاتھ سے کسی فائل پر کچھ لکھنے میں مصروف تھا۔ ڈیوائس کی جانب اشارہ کرتے سر جھکائے ہاتھ تیزی سے چلاتے بولا، اوکے۔ وسیع آرام سے آ کر دوسری کرسی پر بیٹھا جو ڈیوائس کے سامنے تھی۔ اسے لیپ ٹاپ سے ایک تار کی مدد سے اٹیچ کر کے جیسے ہی نمبر اوپن کیا تو وہ کافی جانا پہچانا لگا۔ آخری حصے دیکھ کر یکدم اس کے ذہن میں جھماکہ سا ہوا۔ تیزی سے اپنا موبائل نکال کر فطینہ کا نمبر ڈھونڈا تو ڈیوائس میں آنے والا نمبر وہی تھا۔ اس نے تیزی سے تھوک نکلی۔ کیا ہوا، نمبر سمجھ نہیں آ رہا کیا؟ دریاب نے اپنی ہلکی سی بڑھی ہوئی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے تیکھی نظریں وسیع پر جمی تھی۔ وہ یار، ایسا ہے کہ مجھے لگتا ہے میری یادداشت نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ وسیع کی بات پر تیزی سے اٹھتا ہوا اس کی جانب بڑھا اور اس کی گردن پیچھے سے دبوچی۔ میرا نمبر تو نے کیوں دیا ہے؟ اس کے ہاتھ کی گرفت بڑھ رہی تھی۔ گردن تو چھوڑ یار، یہ زیادتی تھی کہ ایسی لڑکی جو تیرے عشق میں گوڈے گوڈے ڈوبی ہوئی ہے، میں اس سے کس قدر تیری اصلیت چھپاتا۔ یہ میری نرم طبیعت کے خلاف تھا۔ اپنی گردن چھڑواتا وہ مسلسل صفائیاں دے رہا تھا۔ بیٹا، تیری نرم طبیعت کو میں تھوڑا اور نرم کرتا ہوں۔ تو نے دوست ہو کر غداری کی ہے، چل باہر اب، کہتے ساتھ ہی کمرے کے ساتھ بنے ٹیرس کی جانب اسے لے جا کر تیزی سے دھکا دے کر اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ دروازہ کھول یار، ٹھنڈے ہے باہر۔ وسیع چلایا، بیٹا شکر کر ابھی صرف ٹیرس پر نکالا، گھر سے باہر نہیں نکالا۔ آج رات یہیں پر مچھروں کے ساتھ ٹھنڈ میں گزار، کہتے ساتھ دریاب کمرے کی لائٹس آف کر کے دروازہ بند کرتا دریاب نیچے چلا گیا
और वह सारी रात वसीम को इस टेरेस पर गुजारनी पड़ी, जिसके साथ ना कोई पिलर था ना पाइप के जिसके ज़रिए वो नीचे वाले पोर्शन में ही आ जा सकता। अगर वो नहीं बुला तो इस वक्त चुप चुप करके सो जा, वसी को याद दिलाते बोला। रेड का क्या करना है? वसी ने अब की बार संजीदगी इख्तियार की। अब कल नहीं, 2 दिन बाद करेंगे। अम्मा की तबीयत कुछ संभल जाए फिर सर से मैंने अभी डिस्कस नहीं किया, कल कर लूँगा तो आसानी होगी। दरियाब ने अगला लाया अमल तय किया और वो रीड जो इन्हें कल करना थी अब मरीम की हालत के बाद 2 दिन के लिए मुलतवी कर दिया। थोड़ी देर बाद काम बंद बंद करके दरियाब उठा, तेजी से जॉगर्स और जैकेट पहनकर अपना मोबाइल पॉकेट में रखता कहीं जाने के लिए तैयार खड़ा था। नहीं नहीं, नए नए कैदी की मुलाकात का टाइम हो गया है। वसी उसे छेड़े बिना नहीं रह सका। कब वो लम्हा आएगा जब तुम्हारी बकवास हमें सुनने को ना मिले? दरिया बेतासत लहजे और चेहरे के साथ वॉलेट चेक कर रहा था। डेट पे जा रहा है? वसी पर फिर शरारती लहजे में बोला, इस आतिफी शाह के साथ। अभी मेरा दिमाग इतना ख़राब नहीं हुआ। दरियाब अपनी मुस्कुराहट छुपाकर बोला, वैसे तुम्हें इश्क या जासूस होना चाहिए, इसमें तुम का खूब तरक्की कर सकते थे। दरियाब ने उसके कंधे पर दप लगाते हुए कहा, बेटा लाख दामन बचाओ, साफ समझ आ रही है कहाँ जा रहे हो। वसी भी हार नहीं माना। वैसे तुम अगर कभी इसके साथ डेट पर जा भी नहीं सकते, कोई भरोसा नहीं, कोई बात से उसे नागवार गुजरी और एक किक से तुम्हारी सेवा हो गई। वसी ने फिर उसी बात का हवाला दिया जिससे दरियाब इंतहाई चिढ़ता था। बेटा तुम अपनी खैर मनाओ, अब कहीं एक किक तुम मुझसे ना खा लेना। दरियाब ने उसके हाथ से मोबाइल छीन के उसकी गेम बंद करते हुए कहा, खुद तो दफ़ा हो रहा है, मेरी गेम क्यों बंद की है? वसी चलाया। वो कुछ भी कहे बिना एक शरारती मुस्कुराहट उस पर उछालता कमरे से बाहर निकल गया। उसका रुख वाकई हॉस्पिटल की जानब था। सब 3 का मैसेज आया था और उसने उसे आने को कहा था। जो ही वो नॉक करके कमरे में दाखिल हुआ, नज़र सामने बैठे सब 3 पर पड़ी जो शायद घड़ी देखते इसी का इंतज़ार कर रहे थे। कमरे में एक जान नमाज बिछाई फ़तीना नवफ़ल पढ़ने में मसरूफ़ थी। आओ दरियाब, उन्होंने उसे अंदर आते देखकर कहा, मुझे इमरजेंसी में जाना है, एक काम अधूरा छोड़ कर आया हूँ। तुम तो जानते हो ना। वो जानता था कि आजकल वो सरहद पार गए हुए थे, वहाँ से मुल्क दुश्मन अनासर के एक गिरोह के पीछे लगे हुए थे, जिनमें से कुछ को तो वो पकड़ लिया था और कुछ को पकड़ना अभी बाकी था। मरीम की तबीयत ख़राब ना होती तो उन्होंने हफ्ते बाद मिशन पूरा करके आना था। जी सर, कोई इशू नहीं, आप रिलैक्स होकर जाएं, मैं यहाँ सब संभाल लूँगा। मगर आपसे कुछ डिस्कस करना था, अगर आपके पास टाइम हो तो। उसने उनके साथ सोफे पर बैठते इजाज़त मांगी। हाँ हाँ ज़रूर, इजाज़त मिलते साथ ही उसने 2 दिन बाद किए जाने वाले रेड की तफसील बताई। ग्रेट यार, ज़रूर ये सब करो। और हाँ, इस सब में कुछ पुलिस ऑफिसर्स भी इन्वॉल्व हैं, उनकी डिटेल मैं कल तुम्हें पहुँचाऊँगा। उन्हें भी अंडरग्राउंड करवाना ज़रूरी है, क्योंकि तुम्हारी इस हरकत के बाद वो मुहतात होकर हो सकता है इस इलाके से भागने की कोशिश करें। वो पुलिस ऑफिसर उसकी पूरी मदद करेंगे। इसी वजह से ये लोग ऐसे अदारों के लोगों को अपने साथ शामिल करते हैं कि फिर भागने में इन्हें आसानी होती है। ना अदारों पर कोई शक करता है और ना ये लोग पकड़े जाते हैं, मगर ये बात नहीं जानते कि हम जैसे इन्हीं को सीधा करने के लिए बैठे हैं। बहरहाल बेस्ट ऑफ लक। अब मुझे इजाज़त दो। साथ कहते कहते साथ ही वो खड़े हुए। दरिया भी खड़ा होकर उनसे बगलगीर हुआ। अभी ये बहुत बड़ी बैठी है, तुम्हें पहले ही बाखबर कर रहा हूँ ताकि इससे निपटने की तदबीरें तुम सोच लो। शरारत से कहते वो उसे लागू हुए। डोंट वरी सर, आई एम एक्सपर्ट इन हैंडलिंग स्टोरीम्स। उसकी बात पर उन्होंने कहका लगाया, बट शी इज़ अ थंडर स्टॉर्म, बी केयरफुल माई चाइल्ड। उन्होंने हंसते हुए कहा, कोई और भी मेरी तारीफ रह गई है तो वो भी कर दें, हसरत ना रह जाए कोई। मुझे नवाफल ख़त्म करके तस्बीहें पढ़ती भी अपनी तेज़ समात के बायस उनकी सरगोशियाँ सुन रही थी। जाए नमाज तय करती चीख कर बोली, भाई अब यह मामला तुम दोनों खुद मिलकर हल करो। सब 3 ने दोनों हाथ उठाते और दरवाजे की जानिब जाते कहा, हाँ आप तो बीच जमालों का रोल प्ले करके जा रहे हैं, वापस आएँ ज़रा। ये जो मोहब्बतें आप दूसरों पर लुटा रहे हैं ना, सबका हिसाब मुझे देना होगा। वह सीने पर हाथ बांधते इन्हें घूरते हुए बोली। दरिया में एक नज़र इस पर डाली जो न जाने कब उसकी ख्वाहिश बनी, वो नहीं जानता था। हाँ, मगर उसे अभी ये सब बावर नहीं करवाना था। टेढ़े लोगों को सीधा करने के लिए टेढ़ी तदबीरें ही करनी पड़ती हैं। सब 3 कुछ भी कहे बिना चले गए। अब फ़तीना की गसीली नज़रों का रुख दरियाब की जानब था, जो खामोशी से सोफे पर बैठा
مریم کی فائل کو اسٹڈی کر رہا تھا، مگر اس بات سے اچھی طرح واقف تھا کہ وہ شعلے برساتی نظروں کی زد میں ہے۔ آپ جا سکتے ہیں یہاں سے، میں اماں کا خیال اچھے سے رکھ سکتی ہوں۔ آخر جب کچھ دیر تک وہ اس کی جانب متوجہ نہ ہو تو فاطمہ کو اسے خود مخاطب کرنا پڑا۔ وہ کوئی ایسا موقع ہی نہیں دے رہا تھا کہ وہ اسے الجھتی اور اپنا غصہ باہر نکالتی۔ یو آر ناٹ مائی باس، میرے باس مجھے جو ڈیوٹی دے چکے ہیں وہ مجھے برحال میں پوری کرنی ہے۔ اگر آپ کو میری موجودگی سے کوئی پرابلم ہے تو آپ گھر جا سکتے ہیں، میں یہاں تب تک رہوں گا جب تک اماں کو ڈسچارج نہیں کر دیا جاتا۔ اس نے نہایت ٹھہرے ہوئے لہجے میں نظریں فائل سے ہٹائے بغیر کہا، اماں ایکسکیوز می، آپ کی اماں نہیں ہے؟ وہ تو اس کا ٹکا سا جواب سن کر غصے سے بے حال ہو گئی، اور اس پر اس کی اماں کو اماں بھی کہا جا رہا تھا۔ آپ کا نام لکھا ہوا کیا ان پر؟ مائیں سب کی ہی مائیں ہوتی ہیں، اور میرا تو ان سے ایک اور بھی اہم رشتہ جڑ چکا ہے، اسے سرد نظروں سے کہتے آخری بات پر اس کی آنکھوں میں شرارت جھلملائی۔ اس رشتے کو میں کبھی نہیں مانوں گی، دھوکے سے کبھی کوئی رشتہ نہیں بنتا، غصے سے کہتی وہ اٹینڈنس والے بیڈ پر جا کر بیٹھ گئی۔ آپ کے ماننے نہ ماننے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس رشتے کو تو آپ کسی بھی عدالت میں چیلنج نہیں کر سکی تھی، اس نے رسانیت سے کہتے اٹھ کر فائل واپس اس کی جگہ پر رکھی، صوفے پر بیٹھ کر موبائل آن کر لیا۔ بہت بڑی غلط فہمی میں ہیں آپ، جس کاغذ کو آپ اتنی اہمیت دے رہے ہیں وہ میرے لیے بہت سے کاغذ ہی ہے، اس نے اچھی طرح سے جتایا۔ آپ سے رشتے کو تو میں نے بات کی ہی نہیں، میں نے تو اماں سے رشتہ جوڑنے کی بات کی، اور یہ رشتہ انہوں نے مجھے بیٹا بنا کہہ کر جوڑ لیا تھا، نکاح کو تو میں بیچ میں لایا ہی نہیں، کہتے ساتھ اس نے کانوں میں ہینڈ فری لگا کر گویا فطینہ کو خاموش رہنے کا سگنل دیا۔ اس نے خواہش کی ہوگی مجھ سے شادی کی، ہو ہی نہیں سکتا، سڑیل اکڑوں کہیں کا۔ چاچو نے یقیناً جھوٹ بول کر اس کو ڈیفینڈڈ کیا ہے، اس کی سرد مہندی پر فطینہ نے دل میں سوچا۔ ہے کیا یہ؟ تلملاتے ہوئے اس نے سوچا، اسے دیکھا جو پرسکون آنکھیں بند کیے صوفے پر نیند راز تھا، پھر خاموشی سے تسبیح کا ورد کرنے لگی، مگر اندر سے کھول رہی تھی۔ رات میں کس وقت اس کی آنکھ لگی وہ نہیں جانتی تھی، صبح جب آنکھ کھلی تو دریاب کو مریم کو ناشتہ کراتے دیکھا، اٹھ کر بیٹھی۔ کیسی ہیں اماں؟ بے اختیار ماں کے قریب آئی۔ ٹھیک ہوں میری جان، سب کو زحمت میں ڈال دیا، انہوں نے دریاب کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اب آپ اجنبیوں والی باتیں کریں گی تو میں چلا جاؤں گا۔ میری اماں جب سے ہمیں چھوڑ کر گئی تھی تب سے احساس ہوا کہ مائیں واقعی میں دنیا میں آپ کا سب سے بڑا آسرا ہوتا ہے، کہیں بھی ہوں آپ، کسی بھی مصیبت میں وہ اپنی اولاد کے ہر درد سے آشنا ہو جاتی ہیں، ان کے جانے کے بعد تکلیفوں پر صبر خود بخود آ جاتا ہے، مگر جب سے آپ سے ملا ہوں ایسا لگتا ہے اماں پھر سے میرے پاس آ گئی ہیں۔ اب آپ ایسی باتیں کر کے میری فیلنگز کو ہرٹ کر رہی ہیں۔ اس نے مصنوعی ناراضگی کا مظاہرہ کیا، فطینہ کو تو اس کے انداز دیکھ کر غش کھا رہی تھی۔ یا اللہ کس قدر ڈرامے باز ہے، خشمگین نظروں سے گور رہی تھی جو اب اماں کو دعائیں کھلا رہا تھا۔ فطینہ کے غصے کا گراف اس کے فون کی بیل نے کم کیا۔ رات میں کس وقت؟ ہیلو، دوسری جناب مزنی تھی، تم یونیورسٹی کیوں نہیں آئی فطینہ؟ اس نے فطینہ کی ہیلو سنتے ہی پوچھا۔ یار اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں، ہاسپٹلائزڈ ہے، فطینہ کمرے میں بنی کھڑکی کے قریب کھڑی ہوتے ہوئے بولی۔ اوہ کیا ہوا انہیں؟ اس نے تشویش سے پوچھا۔ فطینہ نے مختصراً بتایا۔ اوکے، میں شام میں دیکھنے آؤں گی۔ مزنی کی بات پر وہ یکدم پریشان ہوئی، دریاب کی موجودگی کا کیا جواز پیش کرتی، پھر یہ سوچ کر مطمئن ہوگی کہ کہہ دے گی میرے چاچو نے کہا ہے۔ مزنی یہ تو جانتی تھی کہ دریاب اس کے چاچو کے انڈر کام کرتا ہے۔ خود کو مطمئن کر کے مزنی کو خدا حافظ کر کے وہ واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ دریاب کا مکمل طور پر اب نظر انداز کیا۔ باہر آئی تو ساشا اور طہا آ چکے تھے۔ ساشا ناشتہ لے کر آئی تھی، فطینہ مزے سے اس سے باتیں کرتی ناشتہ نکال کر کھانے لگی۔ مریم نے دیکھا کہ دریاب کو ناشتہ کرنے کا ساشا نے کہا ہے، جبکہ جسے ان نزاکتوں کا خیال کرنا چاہیے تھا وہ مزے سے کھانے میں مصروف تھی۔ انہیں سخت طیش آیا۔ فاطی، دریاب کو چائے دو بیٹا، نحیف آواز میں بھی انہوں نے کٹیلے لہجے میں کہا۔ فطینہ جو کہ ساشا کے ساتھ صوفے پر بیٹھی تھی ایسی نظروں سے مریم کو دیکھنے لگی جیسے انہوں نے کوئی بہت انوکھی بات کر دی ہو، جبکہ اٹینڈنٹ بیڈ پر بیٹھا ہوا دریاب فطینہ کی شکل دیکھ کر بمشکل اپنا کہہ روک پایا۔ مجھے کہا ہے اماں؟ بے یقینی سے پوچھا۔ نہیں تو کیا تیرے فرشتوں کو کہا ہے؟ انہوں نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ فطینہ نہیں چاہتی تھی کہ اماں دریاب کے سامنے اب اس کی مزید عزت افزائی کرے۔
زیادہ خاموشی سے اٹھی، کوئی بات نہیں اماں، میں لے لیتا ہوں۔ فطینہ کے خطرناک تیور دیکھ کر دریاب کو گمان گزرا کہ کہیں چائے اس کو دینے کی بجائے فطینہ اس کے اوپر ہی نہ گرا دے۔ رہنے دو بیٹا، رہنے دو، تم سے کچھ اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے، دعا کریں کہیں احساس ہو ہی نہ جائے۔ فطینہ نے دریاب کو گوری ڈالی۔ ساشا اور طہا بھی اس کے تیور دیکھ کر محظوظ ہو رہے تھے۔ تھرمس مریم کے قریب رکھے سائڈ ٹیبل پر پڑا تھا۔ فطینہ رخ موڑ کر کھڑی ہو گئی، کپ میں چائے ڈیلتے وہ اپنے اندر کے کھولن کو کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر کچھ ایسا کرنے کی شدت سے خواہش ابھری کہ دریاب کو ساری عمر اس کک کی طرح یہ چائے بھی یاد رہے۔ یکدم اسی ٹیبل پر رکھی کالی مرچ کی بوتل پر نظر پڑی جو ساشا ابلے انڈوں پر ڈالنے کے لیے لائی تھی۔ فطینہ کی آنکھوں کی چمک بڑھی، آہستہ سے اسے اٹھا کر اتنا چھڑکا کہ کچھ دیر تک دریاب کے کانوں سے یقیناً دھوئیں نکلنے والے تھے۔ خاموشی سے چمچ لاتے وہ سیدھی ہوتی کپ لیے دریاب کی جانب بڑھی جو اب طہا سے باتیں کرنے میں مصروف تھا۔ فطینہ نے کپ آہستہ سے اس کے سامنے رکھا اور واپس اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ دریاب کو حیرت تو ہوئی، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس خاموشی کے پیچھے واقعی ایک طوفان تھا۔ آہستہ سے اس پر ایک نظر ڈال کر اس نے چائے کا کپ تھام کر پہلا گھونٹ لیا ہی تھا کہ مرچیں سیدھا گلے میں لگ گئیں۔ آنکھوں سے شدید ترین پانی نکلنے لگا اور کچھ دیر تک وہ مسلسل کھانستا رہا۔ کیا ہو گیا ہے یار؟ طہا، ساشا اور مریم بھی پریشان ہو گئے۔ دریاب کو اتنی شدید کھانسی چھڑی کہ وہ کچھ بول بھی نہیں پا رہا تھا۔ اب چائے اچھی ہونے کا یہ مطلب تھوڑی ہے بندہ اتنا بے اختیار ہو کر پیے کہ سیدھی گلے میں ہی جا پھنسے۔ فطینہ نے بول پن سے جو طنز کیا وہ دریاب کو اچھی طرح سمجھ آ گیا تھا۔ اس نے ایک کڑی نگاہ اس پر ڈال کر کھانسی کو کنٹرول کیا۔ ساشا نے پانی کا ایک گلاس پلایا جسے وہ گٹا گٹ پی گیا، مگر جلن تھی کہ ابھی تک کم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ فطینہ اپنی کامیابی پر بے حد خوش تھی، مگر ظاہر نہیں کیا۔ ایک گھونٹ اور لے لیں، میٹھی چائے سے ذرا فاقہ ہوگا۔ ایک اور لقمہ دیا۔ دریاب اسے گور کر مریم کی جانب دیکھ کر ابھی آئے کہہ کر باہر نکل گیا۔ طہا بھی اس کے پیچھے چلا گیا۔ فاطی، تو نے کچھ ڈالا ہے چائے میں؟ وہ بھی اس کی اماں تھی، کیسے نہ جانتی انہیں؟ اوف اماں، آپ تو تیلیوں والا سلوک کر رہی ہیں۔ ایک تو شرافت سے انہیں چائے پیش کر دی، اس پر بھی شک کر رہی ہیں۔ بلائی کا کوئی زمانہ نہیں ہے۔ فطینہ نے جذباتی تقریر جھاڑی۔ 2 دن بعد جیسے ہی مریم کو ڈسچارج کروا کر گھر لائے، اسی رات ان چاروں نے ہاسپٹل میں ریڈ کرنا تھا۔ رات 1:30 بجے وہ چاروں خاموشی سے گاڑی میں نکلے۔ وہ گاڑی اسی دن وسیع اپنے ایک دوست سے جعلی نمبر پلیٹ لگوا کر لے کر آیا تھا۔ چاروں اس وقت سیاہ یونیفارم میں سیاہ ہی ماسک پہنے چہرے پر چڑھائے ہوئے تھے، جن میں سے ان کی صرف آنکھیں اور نازک ناک دکھائی دے رہے تھے۔ ہاسپٹل کے قریب پہنچے انہوں نے گاڑی گنی باڑ کے پیچھے کھڑی کی، جہاں سے کوئی انہیں دیکھ نہ سکے۔ اس جانب اندھیرا ابھی اچھا خاصا تھا۔ وہ چاروں درختوں کے ساتھ ساتھ ہوتے اندر کی جانب بڑھ رہے تھے۔ چاروں کے ہاتھوں میں چھوٹے موزر اور کندھوں پر کیلیبر رائفل لٹکی ہوئی تھی۔ دبے پاؤں وہ ہاسٹل کی دیوار پھلانگ کر دوسری جانب کو کودے۔ لڑکیوں کی جانب والا حصہ تھا، لہٰذا پکڑے جانے کا انہیں اس طرح سے ڈر نہیں تھا اور نہ زیادہ لوگوں سے مڈ بھیڑ ہونے کا۔ دریاب انہیں اشاروں سے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کر رہا تھا کہ یکدم اسے ایک جانب سے کوئی سایہ اپنے قریب آتا محسوس ہوا۔ وہ بھی ہاسٹل کے گراؤنڈ میں موجود تھے، جہاں بہت سے درخت موجود تھے۔ وہ چاروں درختوں کے پیچھے ایسے چھپ کر کھڑے ہوئے کہ کوئی ان کی موجودگی کا گمان نہیں کر سکتا تھا۔ جو ہی وہ سایہ دریاب کے قریب آیا، دریاب نے ہاتھ بڑھا کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی جانب کھینچا، اور جیسے ہی دوسرا بازو بڑھا کر اس کے گردن گرد لپیٹا، اسے احساس ہوا کہ یہ نسوانی وجود ہے۔ اس وجود نے ایک کونی دریاب کے پیٹ میں مارنی چاہیے۔ اگر وہ چکنا نہ ہوتا تو یقیناً وہ کونی اس کے پیٹ میں بری طرح لگ جاتی۔ دریاب نے تیزی سے اس کے سامنے کرتے اس کے چہرے سے ماسک اتار کر نظر ڈالی تو وہ کوئی اور نہیں فطینہ تھی۔ یہاں کیا کر رہی ہے؟ وہ سرگوشی نما آواز میں گرایا۔ جو آپ کر رہے ہیں، وہ بے نیازی سے بولی۔ ہم تو اپنے مشن پر آئے ہیں، لہذا ہنوز سخت تار فطینہ کے کندھوں پر رکھے ہاتھ بھی ہٹ چکے تھے۔ میں بھی اپنے مشن پر آئی ہوں، وہی خود سر انداز۔ آپ ابھی اور اسی وقت واپس جائیں، کوئی مشن نہیں ہو رہا آپ کا یہاں۔ وہ پھر غصے سے بولا۔ ارے واہ، ایسے ہی چلی جاؤں؟ وہی لینے آئی ہوں کیا کہ نہیں ملا تو چلی جاؤں؟ آپ اپنا کام کریں اور مجھے اپنا کام کرنے دیں۔ وہ دریاب کی کسی بھی بات کو خاطر میں لائے بنا بولی۔ آپ کو سر نے بھیجا ہے؟ اب کی بار اسے مشکوک نظروں سے دیکھا۔
اتنے چہیتے نہیں ہیں آپ کی جان کی حفاظت کے لیے وہ میری جان کو مصیبت میں ڈال دیں۔ اپنا کام کرے۔ فتینہ تو پیروں پر پانی نہیں پڑنے دے رہی تھی۔ وہ تینوں بھی آستہ سے نکل کر ان کی جانب آ گئے۔ دریاب اسے ایک جانب بنی باڑ کی جانب ہاتھ پکڑ کر تیزی سے لے گیا، جہاں سے کوئی ان کے سب کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ آپ ابھی جس بھی مشن پر ہیں وہ ختم کریں، یہاں سے جائیں، اور آپ نے میری بات نہیں سنی، پھر چاہے جو مرضی ہو آپ کے ساتھ، کسی بھی خطرے کی حالت میں یا ہم میں سے کوئی آپ کو نہیں بچا پائے گا۔ دریاب دانت کچکچا کر بولا۔ اس قدر زج کر رہی تھی وہ، مجھے آپ سے ایسی کوئی امید بھی نہیں، اور یاد رکھیں اگر حیدر بن کر بات کر رہے ہیں تو میں حیدر سے بات کرنا پسند نہیں کرتی، اور دریاب بن کر بات کریں تو دریاب اجنبیوں سے بات نہیں کرتا، اور میں اجنبی ہی ہوں آپ کے لیے۔ انجوائے یور مشن، کہتے ساتھ ہی اس کے ہاتھ سے ماسک لے کر منہ پر چڑھاتے ساتھ ہی وہ تیزی سے ایک جانب لگے پائپ کی مدد سے اوپر کی منزل کی جانب بڑھنے لگی، بالکل ایسے جیسے وہ لوگ اپنی ٹریننگ کے دوران چھپکلی کی مانند پائپوں پر چلنے کا انداز اپناتے تھے۔ دریاب نے اپنے دماغ کو بمشکل ٹھنڈا کیا اور سر جھٹک کر پھر سے اپنے کولیگ لیے اندر کی جانب بڑھنے لگا۔ اندر جاتے ساتھ ہی اس نے وسیع کو مین سوئچ بورڈ کی جانب بھیجا، خود وہ نشہ آور ادویات کے اسٹور کی جانب بڑھا، جبکہ طاہا اور حذیفہ کو اس نے اسلحے کے اسٹور کی جانب بھیجا۔ وہ یہ سب کمرے عمارت کے پچھلی جانب سیڑھیوں سے ہو کر جاتے تھے۔ وہ سب دبے قدموں بڑھ رہے تھے۔ جیسے وہ تینوں کمروں کی جانب بڑھے، دریاب نے مائکرو فون میں وسیع کو لائٹس بند کرنے کا کہا۔ جیسے ہی ہاسٹل کی لائٹ بند ہوئی وہ سب تیزی سے اپنا کام کرنے لگے۔ دریاب نے اپنے ساتھ اپنے لائے ہوئے ایک بیگ نما شاپر میں تقریباً ساری دوائیات ڈال کر اسے لیے باہر کی جانب بڑھا۔ اسی طرح حذیفہ اور طاہا نے زیادہ سے زیادہ اسلحہ لے کر اپنے ساتھ لائے ہوئے بیگز میں ڈالا اور کچھ وہیں رہنے دیا۔ یہ دریاب کا آئیڈیا تھا کہ اسلحے کی زیادہ تعداد کو لے کر غائب ہو جانا بھی اپنے دشمنوں کو الرٹ کرنے کے لیے کافی تھا۔ لائٹ بند ہوتے ساتھ ہی سوئے ہوئے چوکیداروں نے 10 منٹ لیے جاگنے میں۔ اتنی دیر میں وہ لوگ تمام بیگوں کو گاڑی تک بآسانی پہنچا چکے تھے۔ آہستہ مگر چیتوں سے زیادہ تیز رفتار تھی ان میں۔ آخری بیگ پکڑتے ساتھ دریاب نے وسیع کو لائٹ آن کرنے کا میسج دیا۔ تب تک وسیع مین سوئچ تک آنے والے 2 لوگوں کو پار لگا چکا تھا۔ جیسے وہ لوگ باہر کی جانب لپکے، 3 لوگوں جو کہ پولیس کی وردی میں تھے، وہ ان کے سایوں کو تو نہ دیکھ سکے مگر چھت سے پائپ پر آنے والے فتینہ کے سائے کو دیکھ کر تیزی سے اس کی جانب لپکے۔ اس سے پہلے کہ حذیفہ ان تینوں کی جانب بڑھتا جو فتینہ کی جانب بڑھ رہے تھے، دریاب نے حذیفہ کا بازو پکڑ کر واپس کھینچا۔ تم لوگ جاؤ، اسے میں لے آؤں گا، اس نے بیچے لہجے میں کہا۔ مگر یار وسیع نے بھی کچھ کہنا چاہا۔ کچھ نہیں ہوتا اسے، اتنی آسانی سے وہ کسی کے قابو آنے والی نہیں، ابھی تینوں کو ناکو چنے چبوا دے گی۔ تم لوگ جاؤ بس۔ اس کے لہجے میں فتینہ کا ذکر کرتے ہلکا سا تفاخر بھی تھا۔ وہ تینوں تیزی سے دبے قدموں باہر کی جانب لپکے۔ دریاب ایسے رخ پر باڑ کے ساتھ بیٹھ گیا جہاں وہ ان تینوں کو دیکھ سکتا تھا۔ مزے سے جیکٹ سے چاکلیٹ نکالتے، اس کا ریپر اتارتے وہ اپنی شیرنی کو دیکھنے لگا۔ ایسے ہی تو اس کا دل فتینہ کے لیے خواہش مند نہیں ہوا تھا۔ مائی فائٹر جیٹ۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا جو نڈر انداز میں ان تینوں کو اپنی جانب بڑھتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ کون ہو تم؟ ان میں سے ایک چلایا اور باقی دونوں نے اس پر اپنی اپنی بندوقیں تانی۔ تمہاری ستیلی ماں، گراہٹ لیے نسوانی لہجے نے ان تینوں کو حیران کیا، اور وہ ایک لمحے فتینہ کے لیے ان پر حاوی ہونے کے لیے کافی تھا۔ جکڑ کر ایک ٹانگ کو تیزی سے گھماتے اس نے بندوق تانی دونوں بندوں کو ایک ہی جھٹکے میں گرا دیا۔ تیسرا اچانک ہونے والے حملے کے زیر اثر تھا۔ فتینہ کے گلوز والے ہاتھوں نے تیسرے کو قابو کر کے اس کی گردن کو جھٹکا دیا۔ دریاب جو اس کے تکیے کلام سے محظوظ ہوتا تھا، گردن اڑا دوں گی، آج اس کو حقیقت میں اپنا کہا پورا کرنے پر دیکھتے گنگ رہ گیا۔ یہ تو واقعی گردن اڑا دیتی ہے، دل میں سوچتے اسے اپنی حیرت اور مسکراہٹ دونوں چھپانا مشکل ہو رہا تھا۔ جو باقی 2 دہائیاں دے رہے تھے، ان میں سے ایک نے یکلخت فتینہ کے نقاب پر حملہ کیا، اور جیسے ہی وہ ہٹا اس کے ہاتھ گھنے بال اس بندے کے قابو آ گئے۔ فتینہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھی۔ دریاب سے اب خود کو روکنا مشکل ہو گیا۔ اس نے اپنی موزر سے اس بندے کے ہاتھ کا نشانہ لیتے فائر کیا۔ نہ صرف اس کا ہاتھ زخمی ہوا بلکہ اس کا دوسرا ساتھی تیزی سے بھاگ گئے۔ دریاب بھاگتا ہوا فتینہ کے قریب آ کر اس کا ہاتھ تھام کر ایک سمت دوڑنے لگا۔ کس چیز پر آئی ہو؟
भागते हुए पूछा। गाड़ी पर वहाँ दरख्त के नीचे खड़ी है। उसने अपनी तेजी से एक सिमत इशारा करके जवाब दिया। दरियाब ने उसी सिमत दौड़ लगा दी। फतीना ने तेजी से एक हाथ से गाड़ी की चाबी निकालकर दरियाब को पकड़ाई। गाड़ी के करीब पहुंचते ही जल्दी से दरियाब ने गाड़ी का दरवाज़ा खोल के बैठते साथ ही फतीना के लिए फ्रंट डोर ओपन किया। उसके बैठती तेज़ी से गाड़ी रिवर्स करके मेन रोड पर डाली। एक हाथ से अपना मास्क उतारा। आज साबित हो गया कि लड़कियां ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकती, जितनी मर्जी ट्रेनिंग्स ले लें, रहती वो लड़कियां ही हैं। दरियाब ने जानबूझकर उसे छेड़ा। जानता था कि कोई तीखा जवाब आएगा, मगर वो इससे जानबूझकर होने वाली तकरार का आदी हो चुका था। अब तो वो इसका तिलमिलाना और भी इंजॉय करता था। कोई तो थी जो उसे जवाब देती थी। उसकी खूबसूरती, उसकी वजाहत और अपने दरमियान बने खूबसूरत और नाजुक रिश्ते को खातिर में लाए बिना उसे उलझती थी। लड़कियां सब कुछ कर सकती हैं। मेरा मास्क वो ना उतारता तो छोड़ना उसे भी नहीं था। मैंने अपने ग्लव्स उतारते वो गुस्से से बल खाती बोली, ये बाल मुसीबत रास्ते में ना आते तो इन गिदड़ों को बिछाड़ कर ही आना था आज। उसने गुस्से से अपने बालों को समेटते हुए कहा, अब तो अम्मा जितना मर्जी गुस्सा करे, इन्हें कटवा कर दम लूँगी। वो जैसे ये फरामोश कर चुकी थी कि उसके साथ दरिया बैठा है, खुद से बड़बड़ाई, खबरदार इन्हें हाथ भी लगाया। यकदम दरियाब के सख्त लहजे पर उसने कुछ हैरत से इस सड़ियल को देखा। मेरे बाल मेरी मर्जी और आप किस खुशी में वहाँ रह गए थे। हीरो बनने की बड़ी नाकाम कोशिश की है आपने। मैं हरगिज़ इम्प्रेस नहीं हुई है। अब दरियाब की शामत आ चुकी थी। मुझे बनने का शौक़ भी नहीं, अल्लाह ने हीरो बनाकर भेजा है। उसने कंधे उचकाते फतीना को चढ़ाया। फतीना ने ऐसे सर हिलाया जैसे कह रही है, अब इस खुश फहमी पर क्या जवाब दूँ। आप करने क्या आई थी यहाँ। वो बात जो कब से दरियाब के दिमाग में घूम रही थी, आखिर वो पूछ ही बैठा। आपसे मतलब वो जानता था कि वो अब तक उससे अपनी इसलिए छुपाने पर नाराज़ है। लोग अपनी बात पर कायम भी नहीं रह सकते। मुझे ना बचाने की धमकी दी जा रही थी और फिर जहाँ बचाने भी पहुँच गए। वो दरियाब पर गहरा तंज करते हुए बोली। दरियाब उसकी बात पर बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट रोक पाया। शेरनी अकेली जंगल में कुछ नहीं कर सकती। बेशक वो शेर के लिए शिकार ढूंढ कर खुद लाती है, उसके बावजूद जंगल में कुर्बानी के लिए तो शेर की ज़रूरत होती है। इसी ख्याल से बचा लिया। वैसे भी मैं बहुत नरम दिल इंसान हूँ। लोगों को मुसीबत में देखकर मदद के लिए पहुँच जाता हूँ, चाहे वो लोग मुझसे बात भी करना पसंद ना करें। मगर मेरे प्रोफेशन ने मुझे यही सिखाया है, किसी की मदद करते वक्त ज़ाती इश्यूज़ को बीच में नहीं लाना, बस मदद करनी। दरिया में शरारत से कहते उसे तफसीली जवाब दिया। आइंदा ऐसी कोई कोशिश ही मत कीजिएगा। मुझे आपसे मदद लेना भी पसंद नहीं। फिर से गुस्से में बोली। इतनी आसानी से वो उसे कैसे माफ़ कर देती, जब तक वो अपने लिए छुपाने जाने पर उससे माफ़ी ना मांग लेता। फतीना अब इतनी भी तुम्हारे इश्क में पागल नहीं, दिल में सोचा। योर रिक्वेस्ट इज रिजेक्टेड। वो भी दरियाब था, उसे गुस्सा दिलाना उसका फ़र्ज़ था। रिक्वेस्ट किसने की आपसे। उन्होंने अपने आप को तर्म खान समझना छोड़ दें। वो गुस्से की ज़्यादती से एक एक लफ्ज़ चबा कर बोली। रियली, हालांकि किसी ने मुझे कहा था कि वो मेरी बहुत बड़ी फ़ैन है। अब कोई लड़की ऐसी बात करे और मैं फिर भी खुद को तर्म खान ना समझे, तो ये तो मेरे अपने साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। वही हुआ जिसका फतीना को डर था, वो उसकी बातों को अब इसी पर लुटा रहा था। मेरा आइडियल कम अज़ कम इंसान नहीं था। मेरा आइडियल कमज़र्फ इंसान नहीं था जो दूसरों को इन्हीं की अनजाने में कही जाने वाली बातें लुटाकर मज़े लेते हैं। ऐसे ही कहते हैं लोग, इंसानों को पहचाना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। और मुझे अफसोस है कि मैंने न सिर्फ पहचाने में गलती की, बल्कि जल्दबाजी में भी की कर गई। उसने संजीदगी से कहा। अब की बार दरियाब को अपना मजाक सीरियस होता लगा। वो उसे कभी भी हर्ट नहीं करना चाहता था, मगर उसे लगा वो अब की बार हर्ट हुई है। आपको अपनी असलियत ना बताने की वजह उसने कुछ सोचते बार क्लियर करनी चाहिए, मगर फतीना उसकी बात काट के, मुझे ना आप में इंटरेस्टेड है ना आप इस बात में इंटरेस्टेड है कि आपने अपनी असलियत छुपा कर मेरे बहुत पाकीज़ा ख्यालात का मजाक उड़ाया। किसी भी वजाहत की मुझे कोई ज़रूरत नहीं और ना अब इससे कोई फ़र्क पड़ता है। अपनी बात कहकर उसने चेहरा दूसरी जानब कर लिया। दरिया को सूरत हाल का इतना संगीन होने की उम्मीद नहीं थी। इसके घर के सामने गाड़ी रोकी। आप वापस कैसे जाएंगी। गाड़ी से उतरते उसने पूछा। चला जाऊंगा, आप अब अंदर जाएं। दरिया ने धीमे लहजे में कहा। आप ऐसा करें, किसी को कॉल करके बुला लें, तब तक अंदर आ जाएं। इस तरह मुनासिब नहीं लग रहा, न जाने क्यों वो ये सब कह गई।
दरियाब का गाड़ी का दरवाज़ा खोलता हाथ वहीं रुक गया। यूं ही दरियाब ने उसे देखा, फतीना ने नज़रों का रुख सामने स्याह कोल तार की सड़क पर कर लिया। उससे क्या फ़र्क पड़ता है, उसने मुस्कुराती नज़रों से सवाल किया। आप मेरे चाचू के लिए काम करते हैं, लिहाजा ये ठीक नहीं लगता। उसने अपनी तरफ से तजिया बयान की जो बहुत लंगड़ी लूली थी। दरियाब को तो ऐसा ही लगा, आप मेरे बारे में सोचते हुए हमेशा दूसरों के साथ मेरे रिश्ते और ताल्लुक़ को बीच में क्यों लाती हैं? दरियाब के सवाल पर उसके दिल ने रफ्तार बदली। आपको अंदर चलना है कि नहीं? जब कोई जवाब नहीं बन पड़ा तो वो गुस्से से बोली, हाँ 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 चलें। दरियाब उसके अंदाज पर कहका लगाए बगैर नहीं रह सका। फतीना गाड़ी से निकलकर दरवाजे के पास गई। चौकीदार को आहिस्ता से दरवाज़ा खोलने का कहा ताकि अंदर आवाज़ ना जाए, और अगर मरियम तक आवाज़ चली जाती तो उसकी शामत आ जानी थी। वैसे भी वो बीमार थी, वो नहीं चाहती थी कि उन्हें कोई परेशानी मिले। दरियाब आस्था से गाड़ी अंदर बढ़ा ले गई। यूं ही वो अंदर आए, साशा सामने ही लॉन्ज में जागती हुई नजर आई। एक हाथ में तस्बीह थी। कुछ देर पहले ही उसकी तहा से बात हुई थी। उसी ने बताया था कि दरियाब फतीना को लेकर आएगा। अस्सलाम वालेकुम। दरियाब ने साशा को होले से सलाम करते उसके करीब आने पर सर पर होले से हाथ रखा। वालेकुम अस्सलाम। सूली पर जान टंगी हुई थी। मेरी अम्मा भी 2 मरतबा तुम्हारे बारे में पूछ चुकी हैं। बड़ी मुश्किल से उन्हें बताया कि तुम किसी असाइनमेंट की तैयारी कर रही हो, बहुत मसरूफ़ हो। साशा ने खुफगी से उसे देखा, जो ब्लैक जीन्स की पैंट और जैकेट में खुले बालों को फिर से बांधने में मसरूफ़ थी, जबकि दरिया सोफे पर बैठ चुका था। क्या है यार, ये अम्मा को भी सच में चैन नहीं। हाथ माथे पर मारकर वो एक कमरे की जानब बढ़ चल दी। कैसा रहा आप लोगों का मिशन? साशा दरियाब के सामने वाले सोफे पर बैठते हुए पूछने लगी। अल्हम्दुलिल्लाह, बस अब कल का इंतज़ार है कि उन लोगों का रिएक्शन क्या होता है। अम्मा की तबीयत कैसी है अब? दरियाब ने नज़रें झुकाए जवाब दिया। साथ ही मरियम की तबीयत भी पूछी। शुक्र है अल्लाह का, काफ़ी बेहतर है। साशा ने अभी जवाब दिया ही था कि इतनी देर में ट्राउज़र और शर्ट पहने, अपने मखसूस अंदाज में गले में स्कार्फ लिए, बालों को जूड़े की शक्ल में बांधे फतीना बाहर आई। चाय बनाऊं? उनके करीब आते ही उसने पूछा। नहीं, काली मिर्चों वाली चाय। आपको ही मुबारक हो। मैं साशा के हाथों की बनी हुई चाय ही पीऊँगा, दरियाब ने जल्दी से कहा। साशा ने दरियाब की बात पर हैरत से फतीना को देखा, जिसके होंठों में दबी दबी मुस्कुराहट थी। तो तुमने काली मिर्चें? साशा बेयकीनी से उसे देख रही थी। इस दिन कितनी मासूमियत से उसने कहा था, मैंने कुछ नहीं किया। हाँ ना, तो तुमने भी तो यखनी जैसी चाय बनाई थी। मैंने तो यखनी समझ के काली मिर्च डाल दी। वो फतीना है क्या जो अपनी गलती मान ले? शर्म तो नहीं आती तुम्हें? इतनी तुम बच्ची कि तुम्हें चाय और यखनी का फ़र्क नहीं पता। तुम भी वाह वाह करके पी रही थी और चाय ही समझ के पी रही थी। अब तुम खुद ही बनाओगी। वो दोनों लड़ने में मसरूफ़ हो चुके। दरियाब ने ताहा को फ़ोन करके आने का कहा। आप दोनों मेहरबानी करें, कुछ भी ना बनाए, मुझे बस एक गिलास पानी पिला दे। दरियाब ने उनकी लड़ाई ख़त्म करवाते कहा। अरे नहीं भाई, मैं बना कर लाती हूँ। साशा शर्मिंदा होती तेज़ी से उठी। अपने उनके लिए भी बना रहे। ताहा मुझे लेने आ रहा है। दरियाब ने पीछे से हाँक लगाई। फतीना भी जाने के लिए परतो रही थी। बैठे, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। दरियाब ने उसे उठते देख कर संजीदगी से रोकते हुए कहा। आई एम सॉरी गैस, मेरे मजाक ने आपको हर्ट किया है। फ़िलहाल सॉरी एक्सेप्ट करें। हाँ, इस मजाक को मैंने प्रोलॉन्ग क्यों किया, ये वो फिर कभी बताऊंगा। बहरहाल मेरा मकसद कभी भी आपका दिल दुखाना नहीं था, और ना ही मैंने या हम में से किसी ने आपके जज्बों का मजाक उड़ाया। मैं ऐसा कुछ कभी सोच भी नहीं सकता, और अब तो बिल्कुल भी नहीं। दरियाब ने उसके चेहरे को नज़रों की गिरफ्त में लिया। कब, कैसे और क्यों वो उसे हर अंदाज और अदा में बाती जा रही थी, वो नहीं जानता था। जब मेरा मजाक सबके सामने बनाया तो माफ़ी भी सबके सामने मांगी। वो दरियाब की आंखों में आंखें डाल के गोया से चैलेंज करते हुए बोली। मैंने आपका मजाक नहीं उड़ाया। वो फिर से अपनी बात पर जोर देकर बोला। वाट सो एवर, मजाक बनाया नहीं, मगर बन तो गया ना। सबने मेरी फीलिंग्स को एंजॉय किया, और इस सब के पीछे आपका ही हाथ था। अब याद आया कि उस दिन मैं हमें यूनिवर्सिटी से बचाकर घर ले जाते हुए वसी ने आपका आधा अधूरा नाम लिया, तो आपने फ़ौरन उसकी बात काट कर बावर करवाया कि आपको हैदर कहा जाए। हाई क्लेवर यू आर। और अब कह रही हैं कि आपने मजाक नहीं उड़ाया। ठीक है, तब तक मैंने ज़ाहिर नहीं किया था कि दरियाब नामे कोई बंदा मुझे पसंद है, मगर जब मैंने पूछा तब तो आप क्लियर कर सकते थे ना। उसका मतलब आपने जानबूझकर किया। सब शौक था आपको अपनी तारीफ से सुनने का, और तो कोई वजह मुझे समझ नहीं आई। मगर अब भूल चुकी हूँ कि मैं दरियाब नामे किसी बंदे को जानती थी। याद रखना, मैं नहीं चाहती। आखिरकार तो फिशा फट चुका था। वो बोलती आई।
تو پھر وہ اگلی پچھلی سب قسمیں پوری کر گئی۔ اور کچھ؟ دریاب نے مسکراتے ہوئے کہا، مگر یہ مسکراہٹ بھی اسے چڑھانے والی محسوس ہوئی۔ اپنے غصے پر اسے پرسکون دے کر فتینہ کو اور بھی آگ لگ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید دریاب کی کلاس لیتی تاہا اندر آ چکا تھا۔ ہیلو باڈی، سب ٹھیک رہا؟ اس نے آتے ہی دریاب کے قریب بیٹھتے پوچھا۔ ہاں یار، کوئی ٹینشن نہیں، دریاب نے جواب دیا۔ آپ وہاں کیا کرنے گئی تھی؟ تاہا نے اب کی بار فتینہ سے پوچھا، جو اپنے تنے ہوئے سانپ کو ٹھیک کر چکی تھی۔ آپ لوگوں کے پاس ان لوگوں کا ری ایکشن جاننے کا صرف ایک ہی سورس ہے، اور وہ ہے نمرہ۔ آپ کے باس کی منظور نظر۔ فتینہ نے دریاب پر طنز کیا۔ یہ الزام ہے، وہ ہنستے ہوئے چلایا۔ نہ جانے کیوں اس کا غصہ جلنا کرنا سب اچھا لگ رہا تھا۔ تم چپ کرو، تاہا نے اسے گولی ڈالی۔ میں وہاں پر وارڈن کے روم میں راحت داری اور کچھ اور کمروں میں ایسے خفیہ کیمرے لگانے گئی تھی جو نہ صرف ان کی نقل و حرکت دکھائیں گے بلکہ وہ وہاں کیا باتیں کریں گے اور وہ بھی سنائیں گے، اور یہ بہت ضروری تھا۔ کیا پتہ نمرہ ان کو صحیح انفارمیشن دے سکے کہ نہیں، اور میرا جہاں تک خیال ہے وہ یہ کہ شہریار نمرہ کو سب سے پہلے قابو کرے گا، یہ جاننے کے لیے کہ اس نے کہیں مخبری تو نہیں کی، اور اگر وہ قابو آیا گئی تو پھر وہ اسے کہیں ٹھکانے لگا کر یہاں سے 9 2 11 ہو گئے تو آپ لوگ تو دیکھتے رہ جائیں گے۔ بے شک وہ کوشش تو کریں گے کہ آپ لوگوں تک پہلے پہنچے، مگر ایک امکان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ وہاں سے بھاگ نکلیں، اور نمرہ تو ان کے اصل ٹھکانے سے واقف بھی نہیں۔ فتینہ کی بات نے نہ صرف انہیں چونکایا بلکہ اس کی دور اندیشی کو دریاب نے تو دل میں سراہا، مگر تاہا نے اظہار بھی کیا۔ بالکل صحیح بات ہے، ہمیں اس پہلو کو بھی سوچنا چاہیے تھا۔ ویسے ماننا پڑے گا آپ کی سر نے واقعی بہت زبردست ٹریننگ کی ہے۔ تاہا نے اس کی کھلے دل سے تعریف کی۔ السلام علیکم، ساشا کچن سے چائے لاتی تاہا کو سلام کرنے لگی۔ وعلیکم السلام، جیتی رہیں۔ تاہا نے ایک محبت بھری نظر اس پر ڈال کر کہا۔ شادی کب کر رہے ہیں آپ؟ فتینہ نے چائے کا کپ تھامتے ہوئے کہا۔ ساشا نے باری باری سب کے آگے کپ رکھے اور اپنا کپ لے کر فتینہ کے ساتھ بیٹھ گئی۔ امید ہے اگلے ہفتے نکاح اور رخصتی ہو جائے گی، کل امی آ رہی ہیں، پھر سب فائنل ہو جائے گا۔ تاہا کی بات پہ وہ حیران ہوئی۔ اس گنی نے مجھے نہیں بتایا، اس نے ساشا کو گورا۔ مجھے بھی آج ہی پتہ چلا تھا، ساشا نے جلدی سے وضاحت کی۔ دریاب جو خاموشی سے چائے پینے میں مصروف تھا، ایک نظر اس کے خوشی سے تمتماتے چہرے پر ڈال کر نظر پھیر گیا۔ کوبرا پرسکون انداز میں اپنے کمرے میں بیٹھا ان کلائنٹ سے باتیں کرنے میں مصروف تھا جنہیں اس نے اگلے ماہ لڑکیوں کی فحاشی تصویریں بھیجنی تھیں۔ دوسرے موبائل پر شہریار کی مسلسل آنے والی کالز نے اس کی توجہ منتشر کی۔ اس نے ایک بات مختصر کر کے فون بند کر کے شہریار کی کال پک کی۔ گالی، کیا تکلیف ہے تجھے؟ صبح صبح تنگ کر کے رکھ دیا۔ اس نے گھڑی دیکھی، جہاں صبح کے 10 بج رہے تھے۔ بس وہ آپ کو ایک ضروری بات بتانی ہے۔ ہاسٹل سے ہمارے ادویات اور اسلحہ کوئی راتوں رات ہی غائب کر گیا ہے، اور میرا ایک بندہ بھی مرا پڑا ہے اور ایک کا ہاتھ زخمی ہے۔ اس کی بات پر کوبرا کا رنگ اڑا۔ کیا بکواس کر رہا ہے؟ وہ گرایا۔ بس صحیح کہہ رہا ہوں، سمجھ نہیں آ رہا کس کو اس خفیہ جگہ کا پتہ چلا۔ شہریار کی پریشان آواز پھر سے سنائی دی۔ مجھے بھی آج ہی پتہ چلا تھا، ساشا نے جلدی سے وضاحت کی۔ دریاب جو خاموشی سے اس وارڈن کو قابو کرو،